बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, एक तो पहले मैं आपको पैगाम दे दूँ कि अभी इस वीलॉग के बाद हम बर्मिंघम में करने जा रहे हैं फ़ंड रेजिंग सैलाब मुतासरीन के लिए। तो जो बर्मिंघम में रहते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी, उनके लिए मौका है कि वो हमारे साथ मिलकर फ़ंड रेजिंग करें और वहाँ तशरीफ़ लाएँ। ये एड्रेस आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। और कल हफ्ते के रोज़ दोबारा से हम पाकिस्तान टाइम के मुताबिक 8 बजे से लेकर रात 1 बजे तक हम करेंगे टेलीथॉन फ़ंड रेजिंग के लिए, ताकि सैलाब मुतासरीन के लिए जितना मैक्सिमम हम कर सकें मिलकर वो हम कर लें। और अब आ जाए नाज़रीन खबरों की तरफ। तो सबसे पहली खबर ये है कि लंदन में पड़ाव है मौजूदा हुक्मरानों का। शहबाज शरीफ साहब पहुँच गए हैं। कहा जा रहा है कि कुछ 40-50 बंदे भी साथ ले आए हैं और बाकी बंदे भी पहुँचाए जा रहे हैं बरतानिया में। कुछ वज़ीर भी साथ हैं और इस्टेब्लिशमेंट भी साथ है। तो पूरा जो लंदन के अंदर हुकूमत का इस वक्त स्ट्रक्चर है उसको लंदन में पहुंचाया गया है। कोशिश ये है कि लंदन इनका बहुत पुराना एक टारगेट था। बरतानिया में शरीफ ख़ानदान की बहुत मट्टी पलीत हुई है, बड़ा इनका बेड़ा गर्क हुआ है। इनका पुराना दौर वापस नहीं आ रहा। ये जहाँ निकलते हैं लोग इनको बुरा भला कहते हैं। अभी एक नई वीडियो आ रही थी नवाज शरीफ साहब की, एक खातून ने दोबारा उनके ऊपर जो है वो तनकीद के नश्तर बरसा दिए। वो रोज़ाना ही आता रहता कुछ ना कुछ। इनके बच्चों को, इनको लोगों ने जीना हराम किया हुआ था। इनका वजह ये थी कि इन्होंने पाकिस्तान में करप्शन की और जवाब नहीं दे पाए, मनी ट्रेल नहीं दे पाए। फिर पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर इन्होंने इलेक्शन चोरी कर लिया, जुल्म और बर्बरियत का बाजार गर्म कर दिया। तो बरतानिया में जो पाकिस्तानी मौजूद हैं उन्होंने इनको तख्ता मश्क बना लिया। वो इनके पीछे पड़ गए। उन्होंने कहा जी आपको जवाब देना पड़ेगा। तो ये वहाँ मुँह छुपाते फिरते थे। अब लंदन इनका बड़ा पुराना हदफ है और इस दफ़ा इन्होंने बड़ी मेहनत की है। मैं आपको सीरियसली बता रहा हूँ कि मैंने और साबिर शाकिर भाई ने एक वीलॉग भी किया था। हम इसके ऊपर गुज़िश्ता 1-1.5 हफ्ते से इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं। इन्होंने बड़ी मेहनत की है, एक एक बंदे को चेक किया, एक एक बंदे से बात की, बेशुमार लोगों की मिन्नतें की, बहुत ज़्यादा पैसा भी खर्च किया। इनकी कोशिश ये है कि लंदन किसी तरह इनको वापस मिल जाए। अब उस सिलसिले में जो है वो एक ये जलसा टाइप का करने जा रहे हैं बंद इन्वायरमेंट में, और ये 20 तारीख को होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का या ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का ये एक बड़ा इम्तिहान भी है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या लंदन का कब्ज़ा शरीफ ख़ानदान ले पाएगा। मैं सियासी कब्ज़े की बात कर रहा हूँ। उन्होंने एक इम्प्रेशन बनाना है ना, उन्होंने एक इम्प्रेशन बनाना है कि जनाब कल भी लंदन हमारा था, नवाज शरीफ का यहाँ तोती बोलता था, और आज भी लोग हमारे साथ हैं। ये चंद लोग हैं जो इंतशार पसंद हैं, तो ये यहाँ फ़ायदा उठाते हैं। लेकिन अगर बड़ी तादाद में ओवरसीज़ पाकिस्तानी निकल आते हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉल के ऊपर बड़ी तादाद में लोग निकल आते हैं, उनके पोस्टर वगैरह सर्कुलेट हो रहे हैं, लेकिन देखना यह है कि क्या उतनी बड़ी तादाद में जैसे वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं लोग निकलेंगे। अगर तो लोग निकल आए तो PMLN के लिए एक मुसीबत बन जाएगी। अगर लोग ना निकले तो ये PMLN और पाकिस्तान की मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट की एक बड़ी कामयाबी होगी। अब वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कामयाबी की। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो यहाँ बरतानिया में लोग हैं उनसे भी रब्ते किए। उन्हें भी कहा है उन्होंने कि जनाब आप हमारा प्रोग्राम होने दें, आप अपना एहतजाज करते रहे लेकिन हमारा प्रोग्राम होने दें। एक जो शर्त रखी गई वो ये कि आसिम मुनीर साहब का फ़ोटो कोई ना लेकर आए, या आसिम मुनीर के ऊपर कोई एहतजाज ना करे, या उनके खिलाफ प्रोटेस्ट ना किया जाए, उन्हें गैर मुतनाज़ बनाया जाए। अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मानती है या नहीं, क्योंकि इमरान खान साहब के ट्वीट्स के अंदर तो बड़ी वजाहत के साथ वो अब सिर्फ आसिम मुनीर साहब को उन्होंने पंचिंग बैग बनाया हुआ है और वो आसिम मुनीर के ऊपर जेल से निश्तर चला रहे हैं। इमरान खान साहब का सारा अटैक जो है वो आसिम मुनीर साहब के ऊपर है। तो लंदन फतह होता है या नहीं होता, या लंदन में PMLN जो है वो अपनी सियासी इज्जत बनाने में कामयाब होती है या नहीं होती, इसका फैसला अगले 24-48 घंटों में हो जाएगा और चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी। तो ये तो नाज़रीन ने बरतानिया में जो हो रहा है वो मैंने आपके सामने रख दिया। इसके बाद ये अमेरिका जाएंगे और अमेरिका में जाके वहाँ पे UN से खिताब करेंगे। इस दफ़ा बड़े जज्बाती खिताब होंगे, क्योंकि गुज़िश्ता 1 साल में जो भी गज़ा में हुआ, ईरान के साथ जो इसराइल ने लड़ाई की, सिर्फ 72 घंटों में इसराइल ने 6 मुल्कों पे हमला किया था। 6 मुल्कों पे 72 घंटों में। तो ये एक, और एक 7वें मुल्क पे भी अब वो हमला कर चुका है, कतर पे। तो इन सारी चीज़ों को प्लस माइनस करें तो ये इस मरतबा जो यूनाइटेड नेशन का इजलास होने जा रहा है कोई सादा इजलास नहीं है। अमेरिका ने एक मरतबा फिर वीटो कर दिया, यानी सारी दुनिया ने कहा कि जनाब आप जंगबंदी करवाएं इसराइल में, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत है अमेरिका में और उनके हुक्म पर अमेरिका ने वीटो कर दिया।
اب اسی ڈونلڈ ٹرمپ کو آرمی چیف پاکستان کے فیلڈ مارشل انہوں نے کہا جی اس کو ہم نے بنانا ہے امن کا نوبیل پیس پرائز دے کر ایک بڑی شخصیت. اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ امن کا نوبیل انعام مل جائے. پاکستان کی گورنمنٹ کو انہوں نے حکم دیا, گورنمنٹ نے جناب ان کو نامینیٹ کر دیا, اور جہاں جہاں ان کو انفلوئنس تھا انہوں نے وہاں سے بھی کروا دیا. لیکن بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کا نوبیل انعام تو تب ملے نا جب پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ غزہ میں بچے مارے جا رہے ہیں, جو عام شہری ہیں فلسطینی وہ شہید ہو رہے ہیں, لہذا جنگ کو روکو. تو انہوں نے جنگ کو روکنا تو دور کی بات ہے, اس کو ویٹو کر دیا اس قرارداد کو. اب ناظرین آ جائیں ذرا پاکستان کے اندر دو چار بڑی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. ایک تو یہ جو پاکستان کی حکومت ہے نا, سعودی عرب کے ساتھ معاہدے کو متنازع بنا رہی ہے. کیسے بنا رہی ہے ذرا اس پہ آپ غور کریں. یہ معاہدہ نواز شریف بھی کر سکتا تھا. یہی پروٹوکول جو شہباز شریف کو ملا یہ نواز شریف لے سکتا تھا 2015 میں. یہی معاہدہ عمران خان کر سکتا تھا. یہی سارے پروٹوکول, یہ ساری چیزیں عمران خان بھی لے سکتا تھا 2018 سے 2022 کے بیچ میں. یہی معاہدہ اگلی حکومت بھی کر سکتی تھی آنے والی. لیکن شہباز شریف نے یہ معاہدہ کیا اور بغیر پارلیمنٹ سے بات چیت کیا. کوئی اس میں جو طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ ایک ملک سے معاہدہ کرنے جا رہے ہیں, اس کا ایک قانونی آئینی طریقہ ہے نا, لیکن انہوں نے کر دیا شہباز شریف صاحب نے. اب معاہدہ کرنے کے بعد اس کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں. پاکستان میں جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کو ٹاؤنٹ کر رہے ہیں. انہیں یہ کہہ رہے ہیں دیکھو ہم نے یہ کر دیا, دیکھو ہم نے وہ کر دیا. بھئی آپ نے کوئی معاشی معاہدہ نہیں کیا ان کے ساتھ. وہ پاکستان میں کوئی سرمایہ کاری لانے کا معاہدہ نہیں کیا. سمپل آپ نے اپنی فوجی خدمات ان کو دی ہیں. سمپل یہ ہے. سعودی عرب کو ایک طاقتور فوج کی سپورٹ چاہیے تھی, پیسے ان کے پاس ہیں, تو آپ نے اپنی وہ سپورٹ انہیں دے دی. یہی ہے نا ایک دفاعی معاہدہ. دیکھیں اب سعودی عرب کے اوپر کوئی حملہ کرے گا تو پاکستان کے فوجی جا کر لڑیں گے, بری بات نہیں ہے. لیکن کیا پاکستان پہ کوئی حملہ کرے گا تو سعودی عرب کے فوجی آ کر لڑیں گے؟ سوال پوچھنے والا یہ ہے. ان کے پاس پیسے ہیں, وہ پیسے خرچ کریں گے. آپ کے وہ فوج ہے, آپ فوج خرچ کریں گے. سادی بات یہ ہے. اور یہ باقاعدہ جو اس حکومت کے ہرکارے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹس ہیں, وہ اپنے منہ سے یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ اتحاد اسرائیل کے خلاف نہیں بنا. یہ جو امت مسلمہ کو چورن بیچا جا رہا ہے نا, پاکستانیوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے کہ شاید یہ اتحاد اسرائیل کے خلاف ہے, تو ایسا نہیں ہے. مسلمان ملکوں نے اسرائیل سے نہیں لڑنا کیونکہ امریکہ ناراض ہو جائے گا. ورنہ قطر کے اوپر اسرائیل نے اٹیک کیا, قطر واپس ایک میزائل تو مارتا نا, ایک اٹیک تو کرتا چھوٹا موٹا. قطر نے نہیں کیا. سارے مسلمان ملک اس کی پشت پہ کھڑے, انہوں نے پھر بھی نہیں کیا. تو عرب جانتے ہیں کہ انہوں نے بزنس کرنا ہے, وہ جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ملکوں کو امیر بنانا ہے, انہوں نے اپنی معیشت کو مزید مضبوط کرنا ہے. ان کا ٹارگٹ وہ ہے, ان کے یہ لڑائی جھگڑے والے ٹارگٹ نہیں ہے. لہذا انہوں نے اسرائیل سے لڑائی نہیں کرنی. یہ آپس کی رفٹ ہے مسلمان ممالک کی, جس میں ایک دوسرے سے پروٹیکشن چاہیے. اور یہ بات واضح طور پہ احمد قریشی صاحب نے بیان بھی کر دی ٹویٹس کے اندر. اب احمد قریشی کو انہیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ کے سب سے قریب ترین صحافیوں میں سے ایک ہے. میں انہیں ایسے جانتا ہوں کہ میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے. اس وقت بھی انہیں پورا پروگرام بنا بنایا مل جاتا تھا. یہ اس کے اوپر کام کرتے تھے اور پروگرام چلا دیتے تھے. میں نے خود دیکھا ہوا ہے اس نیوز روم میں. اگر ذاتی طور پہ میں یا وہ جو پروڈکشن ٹیم ہے وہ یہ نہ جانتی ہوتی تو میں یہ بات نہ کرتا. تو یہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت خاص آدمی ہے. دو ڈیولپمنٹس پاکستان میں اور ہوئی ہیں. ایک تو ناظرین ڈیولپمنٹ ہوئی, مریم نواز صاحبہ نے عمران خان پہ تنقید کی ہے. وہ کہہ رہی ہے پاکستان بدل گیا. اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھے ہوئے آدمی کو نہیں پتا کہ وہ قصہ پارینہ بن گیا. پاکستان بدل گیا. پاکستان نواز شریف کی قیادت میں آگے بڑھ رہا ہے, ترقی کر رہا ہے. تو یہ ان کے دعوے, اور یہ وائرل ہو گیا ان کا کلپ. اور عمران خان جس کے بارے میں انہوں نے کہا وہ قصہ پارینہ ہے. اندازہ کریں کہ مریم نواز کا گزشتہ چند مہینوں میں کوئی کلپ وائرل نہیں ہوا سوائے ایک جس میں انہوں نے کوئی عجیب و غریب قسم کی بات کر دی تھی ویدر کے بارے میں نا, جب ایک کلائمیٹ چینج تھا اس کے بارے میں انہوں نے ایک بات کر دی, بہت عجیب بات کر دی, بارش اور ریننگ کو ملا کے. تو وہ جو بات کی وہ تو مذاق کے طور پہ وائرل ہوگی نا. لیکن مریم نواز کا کوئی ایک سنجیدہ سٹیٹمنٹ وائرل نہیں ہوا, کسی نے بوئی نہیں لگایا. لیکن جیسے ہی مریم نواز نے عمران خان کا نام لیا تو وائرل ہو گیا. آپ اندازہ کریں کہ ان کی سیاسی اوقات اتنی ہے, باپ بیٹی کی, چچا کی, سب کی, کہ ان کی کوئی بات لوگ سنتے بھی تب ہیں جب یہ عمران خان کے بارے میں بات کرتے ہیں. اور وہ قصہ پارینہ ہو گیا. انہوں نے 2024 کے انتخابات سے پہلے
یہ دعویٰ کیا تھا کہ عمران خان از ڈن اینڈ ڈسٹڈ، فارغ ہو گیا، اور کچل دیا آپ نے، یہ کر دیا وہ کر دیا۔ پھر دیکھیں عمران خان آج بھی پارلیمنٹ میں سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، سارا کچھ چھیننے کے باوجود 2/3 اکثریت عوام نے اس کو اسٹریٹ وے دلوائی۔ یہ عمران خان کی طاقت تھی، اللہ رب العزت دیتا ہے طاقت۔ تو آج یہ دوبارہ سے ان کو فوبیا ہے عمران خان کا، یہ اس سے باہر نہیں نکل سکتے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ کہہ رہی ہے معاشی میدان میں کامیابیاں حاصل کر رہی ہیں، پاکستان ترقی کر رہا ہے، پاکستان بہت آگے بڑھ گیا ہے۔ ذرا یہ آپ دیکھیے نا، 1 درجن سے زیادہ بین الاقوامی کمپنیاں جو پاکستان میں کام کرتی تھی وہ ان کے دور میں پاکستان چھوڑ کے چلی گئیں، گئے سارے۔ 51 سالہ بدترین پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری آ رہی ہے، فارغ کر دیا انہوں نے پاکستان کو۔ پاکستان میں غربت 50% کے قریب پہنچ گئی ہے، یہ انہوں نے کیا نا۔ بے روزگاری کی شرح پاکستان میں بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، یہ بھی انہوں نے کیا۔ معاشی ترقی پاکستان میں جو عمران خان کے دور میں بہت تیز ہو رہی تھی وہ منفی ہو گئی ہے۔ 3 سالوں میں انہوں نے 35,000 ارب کے قرضے لے لیے ہیں، اندازہ کریں آپ، یہ ان کی معاشی ترقی ہے۔ اور حالات یہ ہیں کہ مہنگائی لگ بھگ دگنی سے زیادہ ہو گئی، بجلی کی قیمتیں، گیس کی قیمتیں، ڈالر کا ریٹ، آپ کا جو کھانے پینے کی چیزیں، پھر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں، ہر چیز کی قیمتیں زمین سے آسمان پہ انہوں نے پہنچائی ہیں۔ ان کی بیڈ گورننس کی دنیا اگزامپل دے رہی ہے کہ ایسے نہیں کرنا جو انہوں نے چینی کے ساتھ اور آٹے کے ساتھ کیا ہے، اور اب کسانوں کو انہوں نے زندہ دفن کر دیا۔ ان کی ناقص منصوبہ بندی کی وجہ سے لاکھوں ایکڑ فصلیں تباہ ہو گئیں۔ اگر یہ انسانوں والی منصوبہ بندی کرتے اور سائنٹیفک اصولوں کے مطابق چلتے اور اپنی پسند اور ناپسند پہ فیصلے نہ کرتے تو آج پاکستان اس طرح ڈوبا ہوا نہ ہوتا جیسے انہوں نے پاکستان کو ڈبو دیا ہے۔ تو ناظرین، یہ باتیں یہ کرتے ہیں، عمران خان کا نام لیے بغیر ان کی بات بھی کوئی نہیں سنتا، اور یہ کہتے ہیں کہ عمران خان قصہ پاری نہ ہو گیا۔ یہ وقت آئے گا تو آپ کو پتہ چلے گا عمران خان اتنے آرام سے ہار نہیں مانے گا، وہ آپ کو گریبان سے پکڑے گا اور آپ کو گھسیٹے گا۔ یہ مجھے آئیڈیا ہے اور مجھے دکھائی دے رہا ہے۔ یہ باہر سعودی عرب آپ کو کچھ دے دے یا ڈونلڈ ٹرمپ آپ کو کچھ دے دے، اس سے آپ کو وقتی طور پہ آکسیجن تو مل جائے گی، لیکن پاکستانی عوام آپ کو کچھ دینے والی نہیں ہے۔ پاکستانی عوام آپ کو ٹھینگا دکھائے گی ہر الیکشن میں، اور پاکستانی عوام آپ کے لیے ایک ڈرونا خواب بن جائے گی، یہ حقیقت ہے۔ اب شہباز شریف صاحب نے امریکہ جانا ہے، اس کے بعد وہاں پہ آپ ان کے جو ہے نا وہ عیاشیاں چیک کریں۔ بڑے جو ہے نا وہ پرتعیش ہوٹل ہیں، بڑے مہنگے ہوٹل ہیں امریکہ کے، نیو یارک میں، تو 8.5 کروڑ روپے کے تو ان کے صرف ہوٹل بک کر دیے گئے وہاں پہ۔ یہاں سے آپ اندازہ کریں کہ یہ کیسے عیاش لوگ ہیں۔ برطانیہ میں 3-4 دن رہیں گے، ان کی کوئی سرکاری ملاقاتیں یہاں پہ ابھی تک کی اطلاع کے مطابق طے نہیں ہیں، جو ملاقاتیں یہ کرتے ہیں یہاں پہ۔ تو عوام بہت غصے میں ہے، لوگ ریئیکٹ کر رہے ہیں۔ جیسے وہ واجد گیلانی ہے، ان کو وکلا نے گھیر لیا، انہیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ بنے ہیں، عمران خان کے ووٹوں سے بنے، عمران خان کے نام پہ انہوں نے ووٹ اکٹھے کیے، پھر انہوں نے عمران خان صاحب سے بغاوت کر دی، وہ جا کے دوسرے کیمپ پہ کھڑے ہو گئے، حکومت کے ساتھ مل گئے ووٹ لینے کے بعد وکلا نے انہیں گھیر لیا، احتجاج کیا۔ وکلا اپنا احتجاج کر رہے تھے، انہوں نے وکلا کے اوپر جو ہے وہ ہاتھا پائی کا ماحول بنا دیا۔ یہ اس وقت صورتحال ہے، اور وکلا بھی بہت غصے میں ہے۔ ججز نے کیا کیا وہ آپ دیکھیں، پاکستان کی تاریخ بدل رہی ہے۔ 5 معزز جج صاحبان، ان 5 کا تعلق جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور یہ بہت بڑی خبر ہے، چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بہت بڑی خبر ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 معزز جج صاحبان، جن میں محسن اختر کیانی صاحب ہیں، جسٹس ایجاد اسحاق صاحب ہیں، جسٹس جہانگیری ہیں، جسٹس جناب بابر ستار صاحب ہیں، اور محترمہ جسٹس سمن رفت صاحبہ ہیں۔ یہ جو معزز جج صاحبان ہیں، یہ سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچ گئے درخواستیں لے کر۔ صحافی بھی حیران ہو گئے، وکلا بھی حیران ہو گئے، وہ آ گئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ جناب زیادتی ہو رہی ہے۔ اب 5 ججز نے سپریم کورٹ میں جو استدعائیں کی ہیں نا کہ جناب یہ چیزیں کی جائیں، وہ ذرا آپ سن لیجئے۔ یہ عامر سعید عباسی صاحب نے یہ 11 پوائنٹ لکھے ہیں۔ نمبر 1، انتظامی اختیارات عدالتی اختیارات پر حاوی نہ ہو۔ یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک کلرک جو ہے یا کلیریکل سٹاف وہ ایک جج کو ڈکٹیٹ کرے، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو انتظامی اختیارات
अदालती इख्तियारात पे हावी ना हो। नंबर 2, चीफ जस्टिस मनपसंद बेंच ना बना सके। नंबर 3, जजों को रोस्टर या काम करने से ना हटाया जा सके। नंबर 4, बेंच रोस्टर सब जजों के उसूलों के मुताबिक हो। नंबर 5, मास्टर ऑफ द रोस्टर का उसूल ख़त्म है। नंबर 6, इंतज़ामी कमेटियां गैर कानूनी हैं। नंबर 7, इन कमेटियों के फैसले कलअदम हो। नंबर 8, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स 2025 गैर आईनी है। नंबर 9, डिस्ट्रिक्ट अदलिया को आज़ाद और मजबूत बनाया जाए। नंबर 10, हाई कोर्ट अपने खिलाफ रिट जारी नहीं कर सकती। नंबर 11, जज को सिर्फ आर्टिकल 209 के तहत हटाया जा सकता है। अब इसके अंदर जो है ना वो डिफरेंट बातें जज साहबान ने वहाँ पे की। जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब के हवाले से प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि उन्हें इस्तीफे के लिए मजबूर किया जा रहा है और शायद वो इस्तीफ़ा दे दें। लेकिन उनसे जब ये सवाल किया गया कि शहर इक़्तिदार में अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि इस्तीफ़े का एक ऑप्शन ज़ेरे गौर है, तो वो मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि मुस्ताफ़ी होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, वी विल फाइट, कि हम लड़ेंगे। ये बड़ा पॉजिटिव एक रिएक्शन था उनका। फिर उसके अलावा जो है वो सहाफ़ियों से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने कहा कि हमारा भी दिल किया कि हम वकला की प्रैक्टिस कर लें। एक अदील सरफराज साहब है हमारे जर्नलिस्ट, उन्होंने पूछा कि सर आपको ये इंस्पिरेशन जो है कादी फ़ायज़ ईसा से मिली है? तो उन्होंने कहा अल्लाह ना करे कि हमें कोई इंस्पिरेशन कादी फ़ायज़ ईसा से मिले। ये है कादी फ़ायज़ ईसा की टोटल औकात कि आज वो फसाद की जड़ जो थी वो निशान इबरत बनी हुई है। इसके बाद वहाँ पे जो अमला है उन्होंने कहा जज साहिबान से कि सर हम तकलीफ़ के लिए मादरत ख्वाह हैं। तो इस पे जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने कहा कि मादरत की ज़रूरत नहीं, हम आम साइलीन हैं। और जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब ने जस्टिस डोगर का जो फैसला था उनके खिलाफ उन्हें काम से रोकने का, वो भी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। जस्टिस सरफराज डोगर का 16 सितंबर को अदालती काम से रोकने का फैसला कलअदम करार दिया जाए, मुझे बहाल किया जाए, दरखास्त पर कार्रवाई आगे बढ़ाने से रोका जाए, मज़ीद दस्तावेज़ात जमा कराने की इजाज़त दी जाए। और इस वक्त जो है वो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के बाद 10 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में काम कर रहे हैं, जिनमें से आज 5 इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दस्तयाब नहीं है। अब क्योंकि वो चले गए वहाँ पे, वो दरख्वास्त लेकर भी गए हैं, कुछ जजेस जो हैं वो छुट्टी पे भी हैं। और जस्टिस मोहम्मद ताहिर, जस्टिस कादम हुसैन, सोमरू, ये सारे जजेस छुट्टी पे हैं। और कुछ जो बेंचेस हैं वो काम भी नहीं कर पा रहे। तो अदलिया का तो बेड़े ही गर्क कर दिया है इन्होंने। स्वात में नाज़रीन एक बहुत बड़ा अवामी इज्तिमा हुआ है, उसके ऊपर बात ना की तो ये ज़्यादती होगी। बहुत बड़ी तादाद में लोग निकल आए अचानक से स्वात में जुम्मे के बाद, और ये हज़ारों की तादाद में। देखें, हमें ये मीडिया बताता नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी इस पर आवाज़ नहीं उठाती। वहाँ खामोशी के साथ एक मिलिट्री ऑपरेशन चल रहा है और लोगों के अंदर बड़ी बेचैनी है। स्वात के लोग निकले और उन्होंने निकल कर कहा कि मिलिट्री ऑपरेशन बंद किया जाए। ये हज़ारों की तादाद में लोग थे। अगर आप देखें तो एक जम्मे गफ़ीर है, बहुत बड़ा इकट्ठ लोगों ने किया स्वात में। इमरान खान भी यही बात कर रहे हैं जेल से, बाहर आम पाकिस्तानी भी यही बात कर रहे हैं। लेकिन ना एस्टेब्लिशमेंट मानती है, ना खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इस पर आवाज़ उठाती है, और ना ही पाकिस्तान का जो मीडिया है वो इसको दिखाता है। लिहाजा ये एक बड़ी डेवलपमेंट है कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग एक मरतबा फिर इकट्ठे हो गए हैं। और एक चीज़ नाज़रीन मैं आखिर में आपको बताऊं कि जो पाकिस्तानी रियासत है ना, वो इस वक्त अकाउंटों की बंदिश को एक हथियार के तौर पे इस्तेमाल कर रही है। आईडी कार्ड ब्लॉक कर दो, अकाउंट ब्लॉक कर दो, पैसे नहीं निकलवा सकते, माशी तौर पे लोगों को तंग करो, जो हमारी बात नहीं मानता उसका बाजू मरोड़ दो। इससे होगा क्या? पाकिस्तान में जो थोड़ी बहुत सरमायाकारी बची है वो भी निकल जाएगी। लोगों का इस मुल्क के सिस्टम पर से एतबार उठता जा रहा है। कोई भी पैसा लेकर पाकिस्तान में नहीं आएगा, ना कोई आना चाहेगा, क्योंकि सबके दिमाग में ये बात बैठ गई है कि ये रियासत अपनी मर्जी से चलाना चाहते हैं और इनकी बात ना मानो तो ये आपसे आपका रिज़्क भी छीन लेते हैं। और बगैर नोटिस के, बगैर किसी को बुलाए, बगैर किसी से बात किए अकाउंटों की बंदिश को, मेरा अकाउंट 2022 में बंद हुआ था, आज लगभग 3.5 साल हो गए, मैंने इसको तवज्जो ही नहीं दी। उसमें पैसे भी हैं, तो मैंने कहा दफ़ा करो, बंद कर दिया तो कर दिया। मेरे अकाउंट से को बहुत खर्चे हैं, अल्लाह बड़ा मेहरबान है, वो मुझे रोटी खिला रहा है, मेरे बच्चों को भी खिला रहा है,
बड़ा मेहरबान है। मैंने अदालत में गया, इधर उधर कोशिश की, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट ने नहीं खुलने दिया। तो अब जगह जगह लोगों के ये अकाउंट्स बंद कर रहे हैं। पहला अकाउंट मेरा बंद हुआ था, काशिफ अब्बासी की अहलिया मेहर बुखारी साहबा का अकाउंट बंद किया गया। देखिए, काशिफ अब्बासी साहब और मेहर बुखारी साहबा को मैं एक चीज़ सादा बताना चाहता हूँ कि अगर आपको ये लगता है कि आपकी खामोशी से इन्हें आप पे तरस आ जाएगा, या आपको ये लगता है कि इस वक्त आप एक कंप्रोमाइजिंग सिचुएशन में रह कर या खामोश रहकर, यानी आप अपने काम पे कंप्रोमाइज़ नहीं करते, इस बात की तारीफ़ है काशिफ अब्बासी साहब की, वो अपने तरीके से काम करना चाहते हैं। लेकिन अगर आपका टीवी चैनल छीन लिया है तो आपके पास बेशुमार प्लेटफॉर्म हैं। हामिद मीर साहब का जब टीवी चैनल बंद किया था तो वो लिखते थे, सोशल मीडिया को यूज़ करते थे, वो लोगों को इंटरव्यूज़ देते थे। काशिफ अब्बासी ये कर सकते हैं, उन्हें अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। देखिए, अगर हम अपने लिए आवाज़ नहीं उठा सकते, अपने लिए बात नहीं कर सकते, तो हम लोगों के लिए बात करने के दावेदार कैसे हो सकते हैं? हम कैसे लोगों के हक में बात कर सकते हैं, उनके हक के लिए आवाज़ उठा सकते हैं, जब हम अपने हक के लिए आवाज़ ना उठाएं? तो हम सबको कोशिश करनी चाहिए मिलकर, और आवाज़ उठाते रहना चाहिए, वरना बारी बारी सबकी बारी। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।